अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोगों ने क्लास 6 मैथमेटिक्स की एक्सरसाइज 7.2 को स्टार्ट करना है। एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जैसे ही कोई न्यू वीडियो अपलोड हो आपको उसकी नोटिफिकेशन रिसीव हो जाए। एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हम इसकी थोड़ी सी थ्योरी को देखते हैं कि हमारे पास बेसिकली दो लाइंस जो कि सेम प्लेन में हों और कहीं पे भी आगे जाके इंटरसेक्ट ना करें वो कोप्लेनर लाइंस होती हैं। एक थर्ड लाइन जो दो कोप्लेनर लाइंस को कट करे उसको हम बेसिकली बोलते हैं ट्रांसवर्सल। तो यहाँ पे हमें गिवन है ट्रांसवर्सल टी इज़ इंटरसेक्टिंग टू कोप्लेनर लाइंस लाइंग इन द सेम प्लेन। ये दो कोप्लेनर लाइंस हैं एल एंड एम और इसको ट्रांसवर्सल टी इंटरसेक्ट कर रहा है। जब ये ट्रांसवर्सल इन दो लाइंस को इंटरसेक्ट करता है तो हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट एंगल्स फॉर्म होते हैं। जिस तरह यहाँ पे एंगल 1 और एंगल 2 शो हुआ हुआ है, इसी तरह यहाँ पे एक ये एंगल और इधर से एक ये एंगल फॉर्म हो रहा है और इसी तरह से दो एंगल्स इस साइड पे भी फॉर्म हो रहे हैं। तो यहाँ से हम बेसिकली ये देखते हैं कि एंगल्स एट सेम पोजीशन हमारे पास कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं, यानी कि all angles are made up on the same relative position in the pattern are the corresponding angles। तो यहाँ से क्योंकि अगर हम सिर्फ इतने से पार्ट को देखें या इतने से पार्ट को देखें तो एंगल 1 और एंगल 2 सेम पोजीशन पे हैं, तो ये दोनों बेसिकली कोरस्पॉन्डिंग एंगल हैं। इसी तरह इस फिगर में हम देख सकते हैं कि ये पर्पल वाले जो एंगल्स हैं एंगल 4 एंड एंगल 8 ये कोरस्पॉन्डिंग एंगल हैं। एंगल 1 एंगल 5 का कोरस्पॉन्डिंग एंगल है, एंगल 2 एंगल 6 का कोरस्पॉन्डिंग एंगल है। यानी कि हमने इन 4 एंगल्स को और इन 4 एंगल्स को देखना है जो रिलेटिवली सेम पोजीशन पे हैं वो आपस में कोरस्पॉन्डिंग एंगल हैं और कोरस्पॉन्डिंग एंगल हमेशा इक्वल होते हैं। एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 1 में हमें गिवन है व्हाट इज़ द कोरस्पॉन्डिंग एंगल ऑफ एंगल 1 इन द फिगर। ये फिगर हमें गिवन है और हमने एंगल 1 का कोरस्पॉन्डिंग एंगल बताना है। अब अगर हम देखें तो ये 4 एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं और 4 एंगल्स ये नीचे फॉर्म हो रहे हैं। लास्ट हम लोगों ने देखा है कि रिलेटिव पोजीशन पे जो एंगल्स होते हैं वो आपस में एक दूसरे के कोरस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं। तो इन 4 एंगल्स में ये वाला एंगल जो है ये हमारे पास लेफ़्ट प्लेन में बन रहा है और उसका कोरस्पॉन्डिंग एंगल है एंगल 3। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा एंगल 3। व्हाट इज़ द कोरस्पॉन्डिंग एंगल ऑफ एंगल 2 इन द फिगर। इस एंगल का हमने अब कोरस्पॉन्डिंग एंगल बताना है। अब इसमें हम देखते हैं कि अगर हम इन 4 एंगल्स को देखें तो ये बॉटम राइट पोजीशन पे है और अगर इन 4 एंगल्स को हम देखें तो इसमें 4 एंगल हमारे पास बॉटम राइट पे है। तो यहाँ से हमारे पास एंगल 2 का कोरस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा एंगल 4। नेक्स्ट है हमारे पास हाउ मैनी पेयर्स ऑफ कोरस्पॉन्डिंग एंगल आर फॉर्म्ड इन द फिगर। ये फिगर हमें गिवन है जिसमें दो कोप्लेनर लाइंस को एक ट्रांसवर्सल ने कट किया है और नंबर ऑफ पेयर्स ऑफ कोरस्पॉन्डिंग एंगल हमने बताने हैं। तो यहाँ पे जब भी दो कोप्लेनर लाइंस को एक ट्रांसवर्सल कट करता है तो हमारे पास 4 पेयर्स ऑफ कोरस्पॉन्डिंग एंगल बनते हैं। वो कैसे? एंगल ई का कोरस्पॉन्डिंग एंगल है एंगल बी, एक पेयर फॉर्म हो गया। एंगल एच का कोरस्पॉन्डिंग एंगल है एंगल ए, 2 पेयर फॉर्म हो गए। एंगल डी का कोरस्पॉन्डिंग एंगल है एंगल एफ और एंगल सी का कोरस्पॉन्डिंग एंगल है एंगल जी। तो टोटल हमारे पास ये 4 पेयर्स आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 4 पेयर्स ऑफ कोरस्पॉन्डिंग एंगल आर फॉर्म्ड इन द फिगर। सेकेंड पार्ट है व्हाट इज द कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ एंगल ए एंड एंगल बी। तो हमारे पास एंगल ए ये गिवन है जो कि इन 4 एंगल्स में बॉटम लेफ्ट पोजीशन पे है। तो इन 4 एंगल्स में से जो एंगल बॉटम लेफ्ट पोजीशन पे है वो है एंगल एच। तो हमारे पास एंगल ए का कोरस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा एंगल एच। इसी तरह एंगल बी जो है वो हमारे पास टॉप लेफ्ट प्लेन में है, तो यहाँ से हमारे पास इसका कोरस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा एंगल ई। व्हाट आर द कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ एंगल सी एंड एंगल डी। अब इस फिगर में हमने कोरस्पॉन्डिंग एंगल ऑफ एंगल सी बताना है। एंगल सी हमें ये गिवन है बॉटम राइट पे और यहाँ से हमें उसी के रिलेटिव पोजीशन में जो एंगल गिवन है वो है एंगल जी। तो हमारे पास एंगल सी का कोरस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा एंगल जी और एंगल डी को अगर हम देखें तो हमारे पास ये 4 एंगल्स में राइट साइड पे टॉप पे है। तो इन 4 एंगल्स में जो राइट में टॉप पे एंगल है वो है एंगल एफ।
تو یہاں سے ہمارے پاس اینگل ڈی کا کورسپونڈنگ اینگل آ جائے گا اینگل ایف. نیکسٹ ہے ہاؤ مینی پیئرز آف آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلز آر فارمڈ ان دا فگر. آلٹرنیٹ اینگلس کو ہم دیکھتے ہیں. اینگل اے اینڈ اینگل بی آر ٹو پیئرز آف نان ایڈجیسنٹ اینگلز اینڈ آر آن دا اپوزٹ سائڈس آف دا ٹرانسورسل. اس میں ہمیں گیون ہے اے اینڈ بی ہمارے پاس پیئر آف آلٹرنیٹ اینگل ہیں جو کہ نان ایڈجیسنٹ ہیں اور اپوزٹ سائڈ میں, یعنی کہ آلٹرنیٹ اینگلز ہمارے پاس نان ایڈجیسنٹ اینگلز ہوتے ہیں جو کہ اپوزٹ سائڈ پہ ہوں. تو اس میں ہم بیسیکلی یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ ٹرانسورسل ان دو کو پلینر لائنس کو کٹ کرے گا تو ہمارے پاس ٹوٹل 8 اینگلز بنیں گے, 4 ادھر اس لائن کے ساتھ اور 4 ہمارے پاس بوٹم لائن کے ساتھ. اس میں ہمارے پاس جو اینگلز ہیں ان کو ہم آلٹرنیٹ کس طرح سے دیکھیں گے کہ لیٹس سے ہم پہلے بی اینگل کو دیکھ رہے ہیں. بی اینگل کا ایڈجیسنٹ اینگل ہے اس کے ساتھ والا, یعنی کہ یہاں پہ جو اینگل بنے گا یا پھر یہ جو یہاں پہ اینگل بنے گا, تو اس کے ساتھ یہ والا اس کا نان ایڈجیسنٹ اینگل ہے, اسی طرح یہاں والا اینگل اس کا نان ایڈجیسنٹ اینگل ہے. یہاں سے ہمیں پتہ چل گیا کہ آلٹرنیٹ اینگلز وہ اینگلز ہوتے ہیں جو کہ نان ایڈجیسنٹ اور اپوزٹ سائڈ پہ ہوں. تو یہاں پہ جب ہمارے پاس دو کو پلینر لائنس کو ایک ٹرانسورسل کٹ کرتا ہے تو ٹوٹل 8 اینگلز بنتے ہیں, 4 اپر لائن کے ساتھ اور 4 اینگلز بوٹم لائن کے ساتھ. تو اس میں لیٹ سے ہم اگر اینگل بی کو دیکھیں تو اینگل بی کے اپوزٹ میں ہمارے پاس یہ اینگل اے بن رہا ہے, یا پھر اس کے اپوزٹ میں یہاں والا اینگل بنے گا, یعنی ٹرانسورسل کی اپوزٹ سائڈ پہ. تو اینگل اے اور یہاں پہ لیٹ سے اگر اینگل سی ہے ہمارے پاس تو اینگل سی ایڈجیسنٹ ٹو اینگل بی ہے, جبکہ آلٹرنیٹ اینگلز ایڈجیسنٹ نہیں ہو سکتے. تو ہمارے پاس اینگل بی کا جو آلٹرنیٹ اینگل بنے گا وہ بنے گا اینگل اے. اسی طرح یہاں والے اینگل کا آلٹرنیٹ اینگل بنے گا یہاں پہ جو اینگل فارم ہوگا. تو یہاں پہ ہم بیسیکلی یہ دیکھتے ہیں کہ آلٹرنیٹ اینگلز بھی ہمارے پاس 2 طرح کے ہوتے ہیں, آلٹرنیٹ انٹیریئر اینڈ آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر. جو ان کو پلینر لائنز کے انر والی سائڈ پہ اینگلز فارم ہوتے ہیں یہ سارے کے سارے ہمارے پاس انٹیریئر اینگلز ہوتے ہیں, اور جو باہر اینگلز فارم ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں ایکسٹیریئر اینگلز. تو لیٹس سے ہمارے پاس یہاں پہ 4 اینگلز فارم ہوئے ہیں, اینگل 1, اینگل 2, اینگل 3 اینڈ اینگل 4, اور ہم نے اس میں آلٹرنیٹ اینگلز بتانے ہیں. تو اینگل 2 اور اینگل 4 ایڈجیسنٹ اینگلز ہیں, اینگل 1 اور اینگل 3 ایڈجیسنٹ اینگلز ہیں. تو یہ کو آلٹرنیٹ نہیں ہو سکتے کیونکہ آلٹرنیٹ میں ہم نے کنڈیشن پڑھی تھی کہ ہمارے پاس آلٹرنیٹ اینگل نان ایڈجیسنٹ ہوتے ہیں, اور دوسری بات کہ وہ ہوتے ہیں اپوزٹ سائڈ پہ. تو ہمارے پاس اینگل 2 کے اپوزٹ سائڈ پہ ہے اینگل 4 اور اینگل 1. اینگل 4 اس کا ایڈجیسنٹ اینگل ہے تو ہمارے پاس اس کا آلٹرنیٹ اینگل بنے گا اینگل 1. اسی طرح اینگل 3 کا آلٹرنیٹ اینگل ہمارے پاس بنے گا اینگل 4, یعنی کہ یہ اپوزٹ سائڈز والے اینگل ہمارے پاس آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلز ہوں گے. اسی طرح آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر کے ٹائم پہ ہمارے پاس یہ 4 اینگلز بنیں گے, ایک اینگل یہاں پہ, ایک اینگل یہ, اور 2 اینگل ہمارے پاس یہ بن رہے ہوں گے. یہ 4 اینگلز ایکسٹیریئر اینگلز ہوتے ہیں. جب ان کو ہم آلٹرنیٹ فارم میں دیکھیں تو اینگل 3 کا آلٹرنیٹ بنتا ہے اینگل 4, اور اگر یہ اینگل 5 ہے تو اینگل 5 کا آلٹرنیٹ اینگل بنے گا اینگل 6, یعنی کہ نان ایڈجیسنٹ اور اپوزٹ سائڈ پہ. اب یہاں کوشچن نمبر 3 میں ہمیں گیون تھا ہاؤ مینی پیئرز آف آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلز آر فارمڈ ان دا فگر. یہ فگر ہمیں گیون ہے, اور اگر ہم اس کے آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلز دیکھیں تو ایک آلٹرنیٹ اینگل کا پیئر ہے اینگل 1 اینڈ اینگل 2, اور ایک پیئر ہے اینگل 3 اینڈ اینگل 4, یعنی کہ اپوزٹ سائڈز والے اینگل. تو یہ ہمارے پاس 2 پیئر فارم ہو رہے ہیں, تو یہاں سے ہمارے پاس آ جائے گا 2 پیئرز آف آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلز آر فارمڈ ان دا فگر. نیکسٹ ہے وٹ از دا آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگل آف اینگل 1. اینگل 1 کا ہم نے آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگل بتانا ہے. تو آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگل اس کا اپوزٹ سائڈ والا اینگل ہے, یعنی کہ اینگل 2. اسی طرح آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگل آف اینگل 3 بتانا ہے. اینگل 3 کا آلٹرنیٹ اینگل ہے اینگل 4, تو یہاں سے ہمارے پاس آ جائے گا اینگل 4. نیکسٹ ہے ہاؤ مینی پیئر آف آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر اینگلز آر فارمڈ ان دا فگر. اس میں ہم نے آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر اینگلز کے پیئر بتانے ہیں. اب ایکسٹیریئر اینگل ہمارے پاس اس لائنز کے باہر والی سائڈ ہوتی ہے, یعنی کہ یہ والے ہمارے پاس انٹیریئر اینگلز ہیں اور یہ ہمارے پاس ہیں ایکسٹیریئر اینگلز. اب اس میں ہم نے پیئر آف آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر اینگلز بتانا ہے, تو اپوزٹ سائڈز والے جو اینگلز ہوتے ہیں وہ آلٹرنیٹ ہوتے ہیں. تو یہ جو آر ہے یہ ٹرانسورسل کی رائٹ سائڈ پہ ہے, تو ٹرانسورسل کی لیفٹ سائڈ والا جو اینگل ہے یہ اس کا آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر اینگل ہے. اسی طرح اس وی کا آلٹرنیٹ ایکسٹیریئر اینگل
اینگل ایس ہے. تو یہاں سے ہمارے پاس 2 پیئر فارم ہو رہے ہیں. تو یہاں پہ ہمارے پاس آ جائے گا 2 pairs of alternate exterior angles are formed in the figure. نیکسٹ ہمیں گیون ہے what is the alternate exterior angle of angle V. اینگل V کا alternate exterior angle بتانا ہے. اس فگر میں یہ جو اینگلس ہیں یہ سارے کے سارے انٹیریئر ہیں تو ہم نے ان کو نہیں دیکھنا. اور alternate exterior ہوتا ہے اپوزٹ سائڈ پہ. تو ہمارے پاس V کا alternate exterior angle ہے اینگل S, اور اسی طرح R کا alternate exterior angle ہے ہمارے پاس اینگل W. ایکسرسائز کا کوشچن نمبر 5 ہے فائنڈ دا ویلیو آف ان نون ان دا فالوئنگ فگر وین دا ٹرانسورسل کٹس دا پیرالل لائنس. اس میں ہمیں 2 لائنس گیون ہے جس کو ایک ٹرانسورسل نے کٹ کیا ہے اور اس میں ہمارے پاس ڈفرینٹ اینگلس فارم ہو رہے ہیں. ایک اینگل ہمیں گیون ہے 110 اور باقی کے 3 ان نون اینگلس ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں. ہمارے پاس جو کورسپونڈنگ اینگل ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ایکول ہوتے ہیں اور آلٹرنیٹ اینگل بھی ایکول ہوتے ہیں اگر ہمارے پاس جو لائنس کو پلینر لائنس ہیں وہ پیرلل ہوں. کیونکہ یہ دونوں لائنس آپس میں پیرلل ہیں تو ہمارے پاس جو اس کے آلٹرنیٹ اینگلس ہوں گے یہ ایکول ہوں گے. اس کوشچن میں ان نون فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہم سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ٹرانسورسل کے انٹیریئر اینگلس گیون ہیں. اور انٹیریئر اینگلس میں ہم نے دیکھا تھا کہ یہ دونوں یعنی کہ اپوزٹ سائڈز والے اینگل 110 اور وائی آپس میں ایک دوسرے کے آلٹرنیٹ اینگل ہیں. اسی طرح اینگل ایکس اور اینگل زیڈ آلٹرنیٹ اینگل ہیں تو یہ دونوں بھی آپس میں ایکول ہوں گے. آلٹرنیٹ اینگل یا کورسپونڈنگ اینگل ہمیشہ ایکول ہوتے ہیں. تو یہاں سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے پاس اینگل وائی ہے وہ ایکول ٹو 110 ڈگری ہے کیونکہ اینگل وائی جو ہے یہ آلٹرنیٹ اینگل ہے. اینگل وائی از آلٹرنیٹ اینگل آف 110 ڈگری تو یہ دونوں آپس میں ایکول ہوں گے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اینگل ایکس اور اینگل زیڈ بھی فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اینگل ایکس اور اینگل زیڈ فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہم بیسیکلی یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم ان دونوں اینگلس کو دیکھیں تو یہ دونوں کمبائن ہمارے پاس بنا رہے ہیں 180 ڈگری کا اینگل. تو یہاں سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اینگل ایکس پلس 110 ڈگری ہمارے پاس ایکول آئے گا 180 ڈگری کے, یعنی کہ یہ دونوں آپس میں سپلیمنٹری اینگل کا پیئر فارم کر رہے ہیں. اگر ہم ان دونوں کو ایڈ کریں گے تو یہ بنے گا 180 ڈگری. تو یہاں سے اینگل ایکس فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس 180 مائنس 110 ہو جائے گا. 180 میں سے جب ہم 110 کو مائنس کریں گے تو ہمارے پاس ایکس کی ویلیو آ جائے گی 70 ڈگری. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ اینگل ایکس اور اینگل زیڈ آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلس ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اینگل ایکس جو ہوگا وہ ایکول ہوگا اینگل زیڈ کے, اور کیونکہ اینگل ایکس 70 ڈگری ہے تو اینگل زیڈ کی یہاں سے ہمارے پاس ویلیو آ جائے گی 70 ڈگری. نیکسٹ ہم فگر 2 میں دیکھتے ہیں ہمیں گیون ہے ایک ایکسٹیریئر اینگل ٹرانسورسل کا 80 ڈگری اور باقی کے انٹیریئر اینگلس ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں. سیکنڈ پارٹ میں ہمیں یہ فگر گیون ہے جس میں ایک اینگل ہمیں گیون ہے 80 ڈگری اور باقی کے اینگل ہم لوگوں نے فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں. تو سب سے پہلے ہم یہاں پہ یہ دیکھتے ہیں کہ 80 اور یو کمبائن ہمارے پاس بنا رہے ہیں 180 ڈگری کا اینگل. تو یہاں سے ہم لکھ سکتے ہیں یو پلس 80 ڈگری از ایکولس ٹو 180 ڈگری کیونکہ ان دونوں کا کمبائن اینگل ہمارے پاس بن رہا ہے 180. نیکسٹ کیونکہ ہم نے یہ یو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے تو 80 کو ایکول کے اس سائڈ پہ لے آئیں گے. 80 یو کے ساتھ پلس ہو رہا تھا ایکول کے دوسری سائڈ پہ جائے گا تو یہ بچ جائے گا مائنس 80. 180 میں سے 80 کو مائنس کریں گے تو یہاں سے ہمارے پاس اینگل یو آ جائے گا 100 ڈگریز. اب یہ اینگل ہم نے فائنڈ آؤٹ کر لیا ہے. اگر ہم دیکھیں تو یہ چاروں اینگل ایکچوئل میں آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلس ہیں جس میں یو آلٹرنیٹ انٹیریئر ہے اینگل ایکس کا, یعنی کہ اینگل یو اینڈ اینگل ایکس جو ہیں وہ ایکچوئل میں آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلس ہیں اور آلٹرنیٹ انٹیریئر اینگلس ہمیشہ ایکول ہوتے ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اینگل یو ایکول ہے اینگل ایکس کے. تو یہاں سے ہمارے پاس اینگل ایکس کی ویلیو آ جائے گی اینگل یو والی یعنی کہ 100 ڈگریز. اب اینگل ایکس کی ویلیو کیونکہ ہم نے فائنڈ آؤٹ کر لی ہے 100, اگر ہم ان دونوں کو سم کریں تو یہ ہمارے پاس ایکول آ رہا ہے 180 ڈگری کے. اب یہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس ایکس کی ویلیو آ گئی ہے 100 اور اگر ہم ایکس اور وی کا کمبائن اینگل دیکھیں تو یہ دونوں کمبائن ہو کے ہمارے پاس بنا رہے ہیں 180 ڈگریز. تو ہم یہاں پہ لکھ سکتے ہیں کہ اینگل وی پلس اینگل ایکس از ایکولس ٹو 180 ڈگری, یعنی کہ یہ دونوں ایکچوئل میں ہمارے پاس سپلیمنٹری اینگلس ہیں. لاسٹ ایکسرسائز میں ہم نے دیکھا تھا کہ وہ اینگلس
जिनका सम 180 डिग्री के इक्वल होता है वो सप्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं। तो अब x फाइंड आउट कर हम लोगों ने पहले ही कर लिया है 100, और अब हमने यहाँ से फाइंड आउट करना है v फाइंड आउट करने के लिए हम x को इक्वल के इस साइड पे ले आएंगे। यहाँ पे ये प्लस हो रहा था, इक्वल के इस साइड पे जाके ये हो जाएगा माइनस। अब हम 180 में से माइनस कर देते हैं x की वैल्यू थी 100, 180 में से 100 माइनस करेंगे तो v की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 80 डिग्रीज़, यानी कि एंगल एट v है 80। अब अगर हम v और w को देखें, w अभी अननोन है और v और w अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, तो हम कह सकते हैं कि एंगल v इक्वल होगा एंगल w के, और क्योंकि एंगल v 80 डिग्री है तो एंगल w भी हमारे पास यहाँ से आ जाएगा 80 डिग्रीज़। नेक्स्ट हमें थर्ड पार्ट में ये फिगर गिवन है जिसमें 4 इंटीरियर एंगल्स हैं हमारे पास, एक ट्रांसवर्सल से को ड्रा करने के बाद जो हमारे पास बने हैं। अब इसमें हमें एक एंगल गिवन है 58 डिग्री और बाकी के 3 हम लोगों ने फाइंड आउट करने हैं। तो यहाँ से हम देखते हैं कि 58 और y एक्चुअल में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हैं, और क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि एंगल एट y जो है वो इक्वल होगा 58 डिग्री के, क्योंकि ये हमारे पास अल्टरनेट एंगल्स हैं और अल्टरनेट एंगल्स हमेशा इक्वल होते हैं। नेक्स्ट अब यहाँ से हमारे पास y भी आ गया है 58 डिग्रीज़। अब हमने x और z फाइंड आउट करना है। x और z फाइंड आउट करने के लिए हम ये देखते हैं कि 58 और z का टोटल एंगल हमारे पास बन रहा है 180 डिग्रीज़, या फिर हम x और y को भी ले सकते हैं, इन दोनों का टोटल एंगल भी हमारे पास 180 डिग्रीज़ बन रहा है। तो हम लेट्स से अगर हम पहले z को फाइंड आउट कर लें तो हम लिख सकते हैं कि 58 प्लस z इज़ इक्वल्स टू 180 डिग्री, यानी कि ये दोनों हमारे पास सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं। z फाइंड आउट करने के लिए 58 को इक्वल के इस साइड लेके आएंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा 180 माइनस 58 डिग्रीज़। अब जब हम 180 में से 58 को माइनस करें तो हमारे पास z की वैल्यू आ जाएगी 122 डिग्रीज़। अब z भी हमने फाइंड आउट कर लिया, सिर्फ और सिर्फ हमारे पास रह गया है x। एंगल एट z हमारे पास इक्वल होगा एंगल एट x के, क्योंकि ये दोनों भी हमारे पास अल्टरनेट एंगल्स हैं, यानी कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। तो यहाँ से क्योंकि एंगल एट z 120 डिग्री आया है तो x की वैल्यू भी हमारे पास आ जाएगी 122 डिग्रीज़। नेक्स्ट हमें क्वेश्चन नंबर 4 में ये फिगर गिवन है जिसमें 2 एंगल्स गिवन है, एक 54 और एक 2x। तो इसमें जो अननोन पैरामीटर है वो ये 2x वाला है, तो हम लोगों ने इसमें 2x का एंगल फाइंड आउट करना है, यानी कि अननोन फाइंड आउट करना है x को। तो अब यहाँ पे हम बेसिकली ये देखते हैं कि 54 और ये वाला एंगल क्योंकि एक्चुअल में अल्टरनेट एंगल्स हैं तो ये वाला एंगल भी हमारे पास बन जाएगा 54, और इन दोनों एंगल्स का कंप्लीट अगर हम सम देखें तो ये टोटल एंगल बन रहा है 180। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि 2x प्लस 54 हमारे पास इक्वल आएगा 180 डिग्री के। अब x फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हम 54 को इक्वल के इस साइड पे लेके आएंगे, तो ये बन जाएगा 2x इज़ इक्वल्स टू 180 डिग्री माइनस 54 डिग्री। 180 में से जब हम 54 को माइनस करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा 126। क्योंकि हमने x फाइंड आउट करना है और x के साथ 2 मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वल के इस साइड पे आएगा तो ये हो जाएगा डिवाइड, और यहाँ से हमारे पास आ जाएगा x इज़ इक्वल्स टू 126 डिवाइडेड बाई 2। 126 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 6 आर 12 और 2 3 आर 6, तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी 63। नेक्स्ट हमें फिफ्थ पार्ट में ये फिगर गिवन है। अगर हम इस फिगर को देखें तो हमारे पास एक्चुअल में ये 4 एक्सटीरियर एंगल्स होते हैं जिनमें ये दोनों अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल और ये वाले दोनों भी आपस में अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल होते हैं, यानी कि यहाँ पे हमें एक्चुअल में एक ट्रांसवर्सल से जो 2 अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल फॉर्म हुए हैं वो गिवन है। और क्योंकि एक्सटीरियर एंगल्स या अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि x प्लस 10 डिग्री इक्वल है 104 डिग्री के, यानी कि ये वाला एंगल इक्वल है इस एंगल के, क्योंकि ये एक्चुअल में अल्टरनेट एंगल्स हैं। अब हमने यहाँ से अननोन पैरामीटर x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम 10 को इक्वल के इस साइड पे लेके जाएंगे। जब हम 10 को इक्वल के इस साइड पे लेके आएंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा x इज़ इक्वल्स टू 104 डिग्री माइनस 10 डिग्रीज़। 104 में से जब हम 10 माइनस करेंगे तो x की वैल्यू आ जाएगी 94 डिग्रीज़।
तो इस फिगर में हमारे पास सिर्फ एक ही अननोन था ना x, तो x की वैल्यू है हमारे पास 94। नेक्स्ट हमारे पास 7th पार्ट में ये फिगर गिवन है जिसमें हमारे पास ये 3 एंगल्स हैं 93 डिग्री, y और x प्लस 44, जिसमें अननोन पैरामीटर y और x हम लोगों ने फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम इसमें ये देखते हैं कि हमारे पास x प्लस 44 और 93 डिग्री अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स हैं और ये दोनों लाइंस आपस में पैरेलल हैं, तो इसका मतलब है कि अल्टरनेट एंगल्स हमारे पास इक्वल होंगे। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि x प्लस 44 डिग्रीज़ इक्वल होगा 93 डिग्री के, और इसकी रीज़न है कि ये हमारे पास अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स हैं। नेक्स्ट अब हम देखते हैं x फाइंड आउट करने के लिए 44 को हम इक्वल के इस साइड पे लेके आएंगे, तो ये आ जाएगा x इज़ इक्वल्स टू 93 डिग्री माइनस 44। 93 में से जब 44 माइनस करेंगे तो x की वैल्यू आ जाएगी 49 डिग्रीज़। नेक्स्ट हम लोगों ने इसमें y भी फाइंड आउट करना है। y फाइंड आउट करने के लिए हम बेसिकली ये देखते हैं कि हम लोगों ने देखा था कि एक ट्रांसवर्सल से जो एंगल्स फॉर्म होते हैं, 4 एंगल्स यहाँ फॉर्म हो रहे हैं और 4 एंगल्स इस बॉटम वाली लाइन पे फॉर्म हो रहे हैं, तो कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स रिलेटिवली सेम पोजीशन पे होते हैं। तो 93 डिग्री और y जो है ये आपस में कोरस्पॉन्डिंग एंगल हैं, तो हम कह सकते हैं कि y इज़ इक्वल्स टू 93 डिग्री होगा, क्योंकि कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स जो होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ से क्योंकि ये दोनों कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं तो एंगल y हमारे पास आ जाएगा 93 डिग्रीज़।